सूबाई दारकूमत में बादल बरस पड़े। लक्ष्मी चौक, रेलवे स्टेशन, शिमला पहाड़ी, गड़ी शाहू और अतराफ में बारिश। मॉल रोड, जेल रोड, कैनाल रोड, इकबाल टाउन, जौहर टाउन, गुलबर्ग और अतराफ में बादल बरस पड़े। बारिश और ठंडी हवाएं चलने से दर्जा हरारत में नुमाया कमी रिकॉर्ड। शहर का मौसम खुशगवार हो गया। डीजल की कीमत में फिल फॉर 135 रुपए फी लीटर की कमी का ऐलान करता हूं। इसी तरीके से पेट्रोल की कीमत, जिसमें मैंने पिछले हफ्ते 80 रुपए फी लीटर कमी का ऐलान किया था, उसमें आज मजीद 12 रुपए कमी का ऐलान कर रहा हूं। वज़ीर-ए-आज़म का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम करने का ऐलान। डीजल की कीमत में 135 रुपए फी लीटर कमी का ऐलान। 385 रुपए फी लीटर डीजल की नई कीमत मुकर्रर। पेट्रोल की कीमत में 12 रुपए फी लीटर कमी का ऐलान। पेट्रोल की नई कीमत 367 रुपए फी लीटर मुकर्रर। अल्लाह ताला के फजल से खलीज में जंग की नहीं, अमन की बातें हो रही हैं। अमरीका और ईरान की क़यादत पाकिस्तान पहुंच रही है। लीडरशिप हमारी पुरखुलूस दावत पर मुज़ाकराती अमल के लिए इस्लामाबाद आ रही है। फ़रीक़ैन बातचीत के लिए राज़ी हो चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कौम से खिताब। फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने जंग के शोले बुझाने के लिए तारीख़ साहस का अदा अदा किया। कौम से दरख्वास्त है कि मुज़ाकराती अमल की कामयाबी के लिए दुआ करे। अवाम ने मुश्किल सूरत हाल का सामना करते हुए महंगाई का बोझ बर्दाश्त किया। लाहौर में तरक्याती मंसूबों के लिए भारी फंड्स का दोबारा इजरा। महकमा खजाना ने वासा को टेक्निकल सप्लीमेंट्री ग्रांट जारी कर दी। 58 करोड़ 38 लाख रुपए से वाटर सप्लाई और सीवरेज के निज़ाम को बेहतर बनाया जाएगा। रावी जोन 2 को 26 करोड़ 5 लाख, जबकि दादागंज बख्श जोन के लिए 21 करोड़ 25 लाख मुख्तस। वाघा जोन 2 को सबसे ज़्यादा 85 करोड़ 70 लाख रुपए दिए गए। बोस्तान कॉलोनी तक धाला बाजार सीवरेज लाइन की तब्दीली के लिए 8 करोड़ 69 लाख रुपए मुख्तस। सत्तू कतला ड्रेन से मुताल्लिक मंसूबा भी फंड्स की फहरिस्त का हिस्सा है। लाहौर के तारीखी इलाके दाता दरबार की रिवैम्पिंग। भाटी चौक अंडरपास मंसूबा 1 अरब 47 करोड़ 30 लाख लागत मेगा प्रोजेक्ट की फिजिकल प्रोग्रेस सामने आ गई। प्रोजेक्ट 1473 मिलियन लागत, माली 35%, जबकि फिजिकल पेशरफ 50%। भाटी चौक अंडरपास पर पाइलिंग और डेक का काम मुकम्मल होने के करीब। पेडेस्ट्रियन अंडरपास 70% मुकम्मल, सीढ़ियां और फिनिशिंग वर्क जारी। पार्किंग एरिया 35% मुकम्मल। सब बेस की तैयारी मुकम्मल कर ली गई। N130 पर नवाजिशात की बरसात। नवाज शरीफ के इंतखाबी हल्के पर बड़े फंड्स लगाने की तैयारी। 20 अरब रुपए का मेगा पैकेज मंजूर। नैब इंक्वायरी के बावजूद LD और टीपा को दोबारा जिम्मेदारी मिल गई। सड़कों, गलियों और सीवरेज निज़ाम की मुकम्मल अपग्रेडेशन होगी। PCC, टफटाइल्स और कारपेटिंग का प्लान भी तैयार। मुआविन खुसूसी राशिद नसरुल्लाह को मंसूबे की निगरानी की जिम्मेदारी सौंप दी गई। लाहौर में पंजाब इन्वेस्टमेंट समिट 2026 की तैयारियों का बाकायदा आगाज। CBD पंजाब और रूडा के ज़ेर एहतमाम प्री लॉन्च इन्वेस्टर मीटिंग। मारूफ बिजनेस ग्रुप के अहदेदारान, CBD पंजाब और रूडा के आला अफसरान की शिरकत। मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकारों को पंजाब में सरमायाकारी के मौक़े और मुस्तक़बिल के विजन से आगाह किया गया। CEO ब्रिगेडियर रिटायर्ड मंसूर जंजुआ बोले, हमारी तवज्जो ऐसे माहौल की तश्कील पर है जहाँ सरमायाकार खुद को पुरएतमाद और महफूज महसूस करें। हरासमेंट के शिकार बच्चों और खातून को शिकायत के लिए अब किसी थाने या दफ्तर में नहीं जाना पड़ेगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का बड़ा इक़दाम। सोशल मीडिया पर ब्लैकमेलिंग के खात्मे के लिए पंजाब साइबर क्राइम यूनिट के क़याम की मंजूरी दे दी। मुतासरा बच्चों और खातून की शिकायत के लिए इंदराज के लिए मोबाइल यूनिट उनके पास जाएगा। वज़ीर आला पंजाब का डेटा की हिफाजत के लिए सख्त इक़दाम का हुक्म। मरियम नवाज बोली, बच्चों को ब्लैकमेलिंग से बचाने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा।
متروکہ وقف املاک بورڈ کے زیر انتظام بیساکھی میلہ کی تقریبات۔ بھارت سے سکھ یاتری واہگہ بارڈر کے راستے پاکستان پہنچ گئے۔ وزیر اقلیتی امور سردار رمیش سنگھ اروڑا اور ایڈیشنل سیکرٹری شرائنز ناصر مشتاق کو دیگر نے استقبال کیا۔ رمیش سنگھ اروڑا بولے، بھارت سے یاترا کے لیے آنے والوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پاک بھارت تعلقات کشیدگی کے باوجود 2800 سے زائد لوگوں کو ویزا جاری کرنا معمولی نہیں۔ پاکستان سکھوں کا دوسرا نہیں بلکہ پہلا گھر ہے۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب اور وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی کی زیر صدارت اجلاس پنجاب اور پاکستان ریلویز کے مابین شراکت داری کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر ریلوے کے 9 روٹس کو بحال کرنے کا فیصلہ۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی اور مریم اورنگزیب نے ریلوے اسٹیشن لاہور کا دورہ بھی کیا۔ وزراء نے ریلوے اسٹیشن کی تعمیر اور بحالی کا جائزہ لیا۔ وزراء نے پارکنگ، کیفے، انتظار گاہ، مسجد اور دیگر تمام سفری سہولیات کا بھی جائزہ لیا۔ گورنر سندھ نہال ہاشمی کی لاہور آمد۔ معاون خصوصی راشد نصر اللہ نے ایئرپورٹ پر گورنر سندھ کا استقبال کیا۔ جاتی عمرہ میں گورنر سندھ کی صدر مسلم لیگ نون میاں نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ نہال ہاشمی نے ایران امریکہ جنگ بندی میں پاکستان کے کردار اور بے مثال کامیابی پر مبارکباد پیش کی۔ گورنر سندھ نے اظہار اعتماد پر قائد نواز شریف کا شکریہ بھی ادا کیا۔ وزیر تجارت چودھری شافی کی زیر صدارت اجلاس پنجاب بورڈ برائے سرمایہ کاری اور تجارت کی مجموعی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ اصلاحات اور ریسٹرکچرنگ کے ذریعے ادارے کو مضبوط کرنے کا فیصلہ۔ چودھری شافی کی ادارے کی ویب سائٹ اور پورٹل کو مزید بہتر کرنے کی ہدایت۔ اسپیشل اکنامک زونز میں معاشی سرگرمیوں کے فروغ کے اقدامات کی مؤثر مانیٹرنگ کی بھی ہدایت۔ بولے، سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے ادارے کو اپنا حقیقی کردار ادا کرنا ہوگا۔ ڈاکٹر فرحان رشید کا ادارہ انتقال خون سروس پنجاب کا ہنگامی دورہ۔ انچارج نرس دورے کے دوران ڈیوٹی سے غیر حاضر پائی گئی۔ 27 مارچ کے دورے کے بعد تحقیقات میں اہم انکشافات سامنے آ گئے۔ حاضری ریکارڈ میں تاخیر سے آنے اور قبل از وقت جانے کا انکشاف۔ بلڈ سٹور کے معائنے میں غیر مجاز سورس سے حاصل اشیاء بھی برآمد ہوئیں۔ ایم ڈی واسا کا پونچھ ہاؤس اور چبرجی میں سیوریج اپگریڈیشن کا منصوبے کا دورہ۔ ڈائریکٹر شازل وقار نے ایم ڈی واسا غفران احمد کو پروجیکٹ سے متعلق بریفنگ دی۔ منصوبے کا تقریباً 50% کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ جدید تقاضوں کے مطابق مختلف سائز کی سیوریج لائنیں بچھائی جا رہی ہیں۔ ایم ڈی واسا کی منصوبے کی تکمیل کو مقررہ مدت میں ہر صورت یقینی بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن پر کفایت جاری کے لیے کاروبار کی بر وقت بندش کا نفاذ۔ اسسٹنٹ کمشنرز کی سربراہی میں انفورسمنٹ ٹیموں کی کارروائیاں۔ ماڈل ٹاؤن میں سرویلنس کے دوران 26 خلاف ورزیاں رپورٹ۔ جیون مارکیٹ میں 4 ریسٹورانٹس اور 1 کیفے سیل۔ ماڈل ٹاؤن میں 21 دکانیں سیل، 1000 روپے جرمانہ۔ اقبال ٹاؤن، تحصیل سٹی اور نشتر ٹاؤن میں 10 دکانیں سربہ مہر۔ رائے ون میں 4 دکانیں سیل، 5 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ پنجاب حکومت کا احتساب کا عمل مزید مؤثر بنانے کا فیصلہ۔ محکمہ لیبر کا آڈٹ بھی آڈیٹر جنرل آف پاکستان سے کروایا جائے گا۔ امپلائیز سوشل سیکیورٹی آرڈیننس 1965 میں ترمیم کا بل پنجاب اسمبلی کے حالیہ اجلاس میں پیش۔ بل میں سوشل سیکیورٹی ادارے کی گورننگ باڈی میں پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کے نمائندے کو شامل کرنے کی تجویز۔ گورننگ باڈی کو چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ یا فرم سے اضافی آڈٹ کرانے کا اختیار ہوگا۔ متعلقہ کمیٹی 2 ماہ میں بل پر رپورٹ پیش کرے گی۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور کے اساتذہ تنخواہوں اور کانٹریکٹ سے محروم۔ جنوری میں بھرتی کیے گئے اساتذہ کو تاحال ادائیگی نہ ہو سکی۔ اساتذہ کو تاحال باقاعدہ کانٹریکٹ لیٹر بھی جاری نہ کیا جا سکا۔ تنخواہیں نہ ملنے سے اساتذہ شدید مالی مشکلات کا شکار۔ درجنوں متاثرہ اساتذہ کا گھریلو اخراجات پورے کرنا مشکل۔ اساتذہ کا فوری تنخواہوں کی ادائیگی اور کانٹریکٹ جاری کرنے کا مطالبہ۔ انتظامیہ کے مطابق اساتذہ کو ڈیجیٹل کیا جا رہا ہے۔
पंजाब भर के सरकारी स्कूलों में एम.फिल पीएचडी असातिज़ा का टेस्ट लेने का फैसला। टेस्ट पास करने वाले आला तालीम याफ्ता असातिज़ा को हाई और हायर सेकेंडरी स्कूलों में तैनात किया जाएगा। हाई स्कूलों में तैनात असातिज़ा को मराद के साथ इजाफी अलाउंस भी मिलेगा। प्राइमरी मिडिल स्कूलों में सिर्फ पीएसटी और ईएसटी असातिज़ा खिदमात सर अंजाम देंगे। पंजाब भर में एम.फिल और पीएचडी असातिज़ा की तादाद 1800 से ज़ायद है। अक़वाम आलम में क़याम अमन के लिए पाकिस्तानी काविशें काबिल कदर हैं। सदर लाहौर चैम्बर फ़हीमुर रहमान सहगल की प्रेस कॉन्फ्रेंस बोले, हमारी अफवाज और सियासी क़यादत का किरदार काबिल फ़ख्र है। पाकिस्तान कोटिंग शू के ऑर्गेनाइज़र मुअज़्ज़म रशीद बोले, पाकिस्तान केमिकल एक्सपो कंस्ट्रक्शन और केमिकल सेक्टर को फ़रोग़ देगी। ऐसी सनती सरगर्मियाँ मईशत की बेहतरी के लिए नहायत ज़रूरी हैं। जमात इस्लामी का आवारा कुत्तों के हमलों के खिलाफ बेदियाँ रोड पर एहतजाज। अमीर जमात इस्लामी लाहौर ज़ियाउद्दीन अंसारी ने एहतजाजी मुजाहरे की क़यादत की। आवारा कुत्तों के बढ़ते वाक़यात, शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार, शदीद नारेबाजी, जमात इस्लामी के रहनुमाओं की जानिब से हुकूमती ग़फ़लत पर तनक़ीद। अमीर जमात इस्लामी लाहौर ज़ियाउद्दीन अंसारी एडवोकेट बोले, आवारा कुत्तों के खिलाफ हंगामी बुनियादों पर कार्रवाई की जाए।